बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अब पेंडोरा बॉक्स खुलने वाला है क्योंकि इमरान खान ने गो हेड दे दिया है कि अब इंटरनेशनल ताकतें, चाहे उसमें अमेरिका इन्वॉल्व हो, चाहे उसमें यूरोप हो, बरतानिया हो, कोई भी हो, अब उसको नंगा करके रहना है। क्योंकि इमरान खान ने कहा था कि भुट्टो तर्ज के हालात बनाने की कोशिश है, यानी उनको मारने की कोशिश है। अब इस सूरत हाल में असद उमर ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी है चंद मिनट की, ये प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर ये सारा खुलासा है। उन्होंने बताया है कि असल में इमरान खान को धमकी दी गई थी कि अदम एतमाद आ रही है और इसके बाद तुम्हारे लिए खौफनाक नताइज शुरू होने वाले, यानी असल में इमरान खान को छोड़ा नहीं जाएगा। अब किसने लिखा और इमरान खान ने फैसला कर लिया है कि फौज और अदलिया को शामिल करके इस साजिश को बेनकाब करना है। ये क्या सूरत हाल है, ये बड़ी तहलका खेज प्रेस कॉन्फ्रेंस है असद उमर की चंद मिनट की, ये जरूर देखिए। इस वीडियो की अहम डिस्कशन चलती रहेगी, लेकिन इससे पहले आप वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें। उस दिन वजीर आज़म ने अपनी जलसे की तकरीर में, और मैं मुबारकबाद दे दूं पाकिस्तान को कि जो तारीखी इज्तिमा उस दिन देखने को हमें मिला, जो लाखों लोग जलसा गाह पहुंचे, जो लाखों लोग इस्लामाबाद की सड़कों पर फंसे रहे, अंदर जाने की जगह कोई नहीं थी, और उसके अलावा एक बहुत बड़ी तादाद में लोग जो हैं, जो खैबर पख्तूनख्वा, सिंध, पंजाब से जो काफिले आ रहे थे, जो मोटरवे के ऊपर ही फंस गए और वो भी यहाँ तक नहीं पहुँच सके। तो उस दिन वाकई में नज़र आया कि पूरी कौम जो है वो कप्तान की कॉल के ऊपर अपने कप्तान के साथ खड़ी हुई है। तो मैं शुक्रिया भी अदा करना चाहता हूँ कौम का, और मुबारकबाद भी देना चाहता हूँ। उस तकरीर के अंदर जी वज़ीर आज़म ने जिक्र किया था एक मुरासले का, जिसके अंदर उन्होंने कहा कि उससे जाहिर है, साफ नज़र आता है कि कोई बैरूनी हाथ भी शामिल हैं, ये जो अदम एतमाद की तहरीक हो रही है। और उसके बाद लोगों ने बड़े सवालात पूछे कि जी नहीं है, नहीं वो है तो दिखाएं। तो ये ख़ास तौर पे कुछ बातें उसी सिलसिले में मैं आज आपके सामने रखूँगा, और ज़रा मैं आपको समझाऊंगा कि उसके अंदर क्या है, उस मरासले के अंदर उसका कौन से किरदार हैं बाहर बैठे हुए जो इसके अंदर शामिल हैं। लेकिन सबसे पहले इस बात के ऊपर आ जाएं जो वो कह रहे हैं कि जी वो आके ख़त हमें क्यों नहीं दे देते, हमारे सामने क्यों नहीं रख देते। देखिए, ये जो है कौमी राज जो होते हैं वो बहुत ही सेंसिटिव नेचर के होते हैं, और इसलिए बड़े वाज़ेह कवानीन भी इसके लिए लिखे गए हैं कि कौन किसके साथ ये शेयर किए जा सकते हैं, किसके साथ नहीं किए जा सकते। लेकिन वज़ीर आज़म ने आज ये ज़रूर मुझे कहा है कि क्योंकि ज़ाहिर है वो हकीकत है, और मैं ख़ुद उसको देख चुका हूँ, मैं ख़ुद उसकी गवाही दे सकता हूँ कि वो हकीकत है। अगर किसी को कोई शक है तो उनके जहन में एक ये भी ख्याल आया है कि हम ये तैयार हैं, यानी वज़ीर आज़म तैयार हैं कि अगर चाहें तो वो सोच रहे थे कि किसके साथ हम ये शेयर करें, किसको दिखाया जाए तो जिसके ऊपर कौम को एतबार होगा। तो एक जहन में उनको ये आया कि अगर हम ये सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को ये दिखा दें, जाहिर है एक आला तरीन मनसब है इंसाफ का पाकिस्तान के अंदर, और वो भी एक बहुत बड़ी एक कुर्सी है, एक बहुत बड़ा ओहदा है जिसकी साख है इस मुल्क के अंदर। और जो चीफ जस्टिस साहब हैं उनकी ज़ाती तौर पर भी एक बड़ी अच्छी रेपुटेशन है, बहुत काबिल एहतराम, और लोग इज़्ज़त की निगाह से उनको देखते हैं। तो वज़ीर आज़म ने कहा कि ये आज मैं कौम के सामने उनके बिहाफ पर ये ऐलान ज़रूर करूं कि अगर इसकी ज़रूरत हो और इससे लोगों की तसल्ली होती है कि वाकई में कि इससे तस्दीक की जा सकती है, तो कम से कम वज़ीर आज़म तैयार हैं ये मुरासला जो है ये चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट के सामने रखने के लिए। अब ज़रा सा मोटा ज़ाहिर है कि इजाज़त नहीं है कि मैं बहुत ज़्यादा खुल के बात कर सकूं कि उसके अंदर क्या लिखा हुआ है, लेकिन फिर भी थोड़ा सा दोहरा दें कि उस मुरासले के अंदर क्या लिखा हुआ है और उसकी वो हिस्सा जो अदम एतमाद से जुड़ता है, उसकी सबसे अहम बातें क्या हैं। इसके अंदर सबसे पहली बात जो बहुत काबिल ज़िक्र है और बड़ी गौर तलब है, वो ये है कि इस मुरासले की तारीख जो है वो अदम एतमाद तहरीक पेश होने से पहले की है। अभी
عدم اعتماد کی تحریک پیش نہیں ہوئی تھی اور اس سے پہلے یہ مراسلہ آیا ہے. تو یہ بڑی ایک غور طلب بات ہے کہ یہ ایسا نہیں ہوا کہ عدم اعتماد کی تحریک ہوئی تو اس کے بعد یہ مراسلہ بھیجا گیا. اور یہ اہم اس لیے ہے کہ اس مراسلے کے اندر براہ راست عدم اعتماد کی تحریک کا ذکر ہے. تو کوئی ابہام نہیں ہے اس کے اندر، اس کی تحریر کے اندر، کہ کس چیز کی بات کی جا رہی ہے. اور یہ دوبارہ میں دہرا دوں قوم کے لیے کہ یہ لکھا جا رہا ہے مراسلہ عدم اعتماد کی تحریک پیش ہونے سے پہلے، اور اس کے اندر ذکر ہو رہا ہے، بڑا واضح ذکر ہو رہا ہے اس بات کا کہ عدم اعتماد کی تحریک آ رہی ہے. اور اس سے بھی زیادہ اہم، اس میں دو ٹوک الفاظ کے اندر یہ بھی لکھا جا رہا ہے کہ اگر عدم اعتماد کی تحریک کامیاب نہیں ہوتی، اگر عمران خان وزیر اعظم رہتے ہیں تو خوفناک اس کے نتائج آ سکتے ہیں. جس دھمکی کی بات کی وزیر اعظم نے، وہ براہ راست عدم اعتماد کی تحریک سے جوڑ کر وزیر اعظم عمران خان کا وزیر اعظم کے منصب پر بیٹھنے سے براہ راست جڑا ہوا یہ مراسلہ ہے جو بھیجا گیا. اب ظاہر ہے جیسے میں نے پہلے عرض کیا کہ کچھ قانونی بندشیں بھی ہوتی ہیں، تو جو شیئر کیا گیا ہے یہ مراسلہ وہ صرف جو اعلیٰ ترین سول ملٹری قیادت ہے صرف ان کے تک محدود رکھا گیا ہے. یہ کابینہ کے بھی زیادہ تر تقریباً تمام ہی آپ سمجھ لیں ممبرز، جس کچھ ہی ہیں جن کو پتا ہے اس مراسلے کے اندر کیا لکھا ہوا ہے، باقی کسی کو بھی نہیں پتا. تو لیکن جیسے میں پہلے کہہ چکا ہوں کہ وزیر اعظم نے کہا ہے کہ اگر لوگوں کی اس سے تسلی ہو سکتی ہے اور لوگوں کو اس بات پر یقین آ سکتا ہے کہ وہ مراسلہ رکھ دیا جائے چیف جسٹس سپریم کورٹ کے سامنے، تو یہ بھی وہ کرنے کے لیے تیار ہیں. اب اس سے یہ تو میں نے بتا دیا کہ اس مراسلے کے اندر جو بنیادی بات جو بات کی جا رہی ہے، وزیر اعظم نے جس بات کا ذکر کیا اور وہ براہ راست پاکستان کی خارجہ پالیسی کے اندر جڑی ہوئی ہے. اس میں مراسلے میں جو باتیں کی گئی ہیں، جن چیزوں کا اظہار کیا گیا ہے، وہ اس میں براہ راست پاکستان کی خارجہ پالیسی کا ذکر ہو رہا ہے. تو یہ بہت واضح ہے اس مراسلے سے کہ یہ جو پیغام بھیجا جا رہا ہے، یہ پیغام جو ہے وہ عدم اعتماد کی تحریک سے جڑا ہوا، یعنی بیرونی ہاتھ اور عدم اعتماد کی تحریک آپس میں ملے ہوئے ہیں. یہ دو الگ الگ چیزیں نہیں ہیں، ان کا آپس میں رابطہ جو ہے وہ ہمیں واضح طور پہ نظر آتا ہے. اور یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں، نہ صرف اس لیے کہ اس میں واضح طور پر بات کی گئی ہے عدم اعتماد کی تحریک کی، اس میں کیا اچھا نتیجہ، کس نتیجے کو اچھا سمجھا جائے گا، یعنی اگر وزیر اعظم عمران خان وزیر اعظم نہیں رہیں گے تو وہ ایک اچھا نتیجہ ہوگا. اور سب سے اہم کہ یہ کہا جا رہا ہے عدم اعتماد کی تحریک پیش ہونے سے پہلے. اب اس کے اندر کردار کون کون ہیں، اس میں ایک کے اوپر تو کوئی شک ہی نہیں ہے اور وہ نواز شریف ہے. وہ لندن بیٹھے میں، وہ باہر ملاقاتیں کر رہے ہیں، اور وہ بھی وزیر اعظم جس دن چاہیں گے تو وہ تمام تفصیل بھی بتا دیں گے. زیادہ تر تو اس میں سے میڈیا کے اندر رپورٹ بھی ہوتی رہی ہیں کہ کس کس سے ملتے رہے ہیں وہ، اور جو وہ باتیں کرتے رہے ہیں. ظاہر ہے ان میں سے ایک کا نتیجہ جو ہے ہمیں یہاں پر عدم اعتماد کی تحریک کی صورت کے اندر ہمیں نظر آ رہا ہے. جو پی ڈی ایم کی سینئر لیڈرشپ ہے وہ بھی ظاہر ہے اس بات سے لا علم نہیں ہے. وہ جو کہتے رہے ہمارے ایم این اے سے جب بات چیت ہوتی تھی، میڈیا والوں کے ساتھ بات چیت ہوتی تھی، تو وہ جو کہتے تھے کہ سارے معاملات طے پا گئے ہیں، تو ظاہر ہے ان کو بھی پتا ہے کہ یہ اس کا کیا تعلق ہے اس مراسلے کے اندر جو لکھا ہوا ہے اس سے عدم اعتماد تحریک کا. اب اس صورتحال کو دیکھتے ہوئے جو سوال پیدا ہوتا ہے، سب سے پہلے تو اولین ظاہر ہے سب سے اہم تو یہ قوم کا ایک قومی مسئلہ ہے، ایک بہت بڑی ایک چیز سامنے آئی ہے جس کا تعلق پوری قوم سے. اور وزیر اعظم جو ہیں ہمارے، وہ عوام سے منتخب ہو کے آئے ہیں، وہ عوام کو جواب دے ہیں. ان کا زندگی کا جو مشن ہے وہ پاکستانی قوم کے لیے جدوجہد کرنا ہے. تو
تو اس امانت کو وہ چاہتے تھے کہ پاکستانی عوام تک بھی پہنچائیں اور قیود و ضوابط کے اندر رہتے ہوئے جو قانون ان کے اوپر اطلاق کرتا ہے. تو وہ ظاہر ہے پوری چیز جو ہے وہ کھل کے سامنے نہیں بتا رہے, لیکن ان کے خیال کے اندر یہ ضروری تھا کہ پاکستانی قوم کو آگاہ کیا جائے کہ ہو کیا رہا ہے. حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں, ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں.